बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ तरगीबी मज़मून नवीसी, परसुएसिव राइटिंग या परसुएसिव ऐसे राइटिंग। ये मज़मून नवीसी की एक बहुत अहम किस्म है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि तरगीबी मज़मून क्या होता है, तरगीबी मज़मून कैसे लिखा जाता है, तरगीबी मज़मून के लिए मालूमात कहाँ से ली जाती हैं या कहाँ से ली जाएं, और थोड़ा सा हम ये भी देखेंगे कि कैम्ब्रिज ओ लेवल में तरगीबी मज़मून को किस तरह से पेश किया गया है और उसके क्या तकाज़े हैं, ये हम अलग से देखेंगे। तरगीबी मज़मून की तारीफ़। तरगीबी मज़मून एक ऐसा मज़मून है जिसमें दलाइल के ज़रिए दूसरों को अपनी राय के मुताबिक कायल किया जाता है, या आप ये कहिए कि अपनी राय तस्लीम करने पर आमादा किया जाता है। ओ लेवल कैम्ब्रिज में इसे दलील का नाम दिया गया है। तो एक ऐसा मज़मून जिसमें दलील या दलाइल पेश किए जाते हैं, मैं इसे तरगीब का नाम देता हूँ। असल में ये परसुएसिव ऐसे है, और ये वो ऐसे है कि जिसमें हम राग़िब करते हैं किसी को अपनी बात की तरफ दलाइल के ज़रिए से, तो इसलिए इसे तरगीबी मज़मून का नाम भी दिया जाता है। मेरे ख़्याल में ये एक ज़्यादा मुनासिब और बेहतर नाम है बनिस्बत हम सिर्फ इतना कह दें कि दलील वाला मज़मून। तो मज़मून के साथ जो एक इस्तिलाह इस्तेमाल होनी चाहिए वो बनती नहीं है, वजूद में नहीं आती। हमें एक लंबा जुमला बोलना पड़ेगा कि एक ऐसा मज़मून जिसमें दलील होती है, दलीलिया मज़मून तो हम कह नहीं सकते, तो एक ऐसा मज़मून जिसमें दलील होती है, तो एक लंबा जुमला बोलना पड़ता है। उसके बजाय एक सीधी सीधी एक इस्तिलाह बन जाती है तरगीबी मज़मून की। इस मज़मून के दीगर मज़ामीन की अक़साम की तरह, ये दीगर मज़ामीन की तरह इसके भी तीन हिस्से, बुनियादी तौर पर तीन हिस्से होते हैं। आगाज़ या तमहीद यानी इंट्रोडक्शन, तारुफ, नफ्स मज़मून यानी बॉडी, पैराग्राफ, उसकी पूरी तफसील, और उसके बाद है इख्तिताम। अब ये जो तीन हिस्से हैं, इनमें क्या होता है? यकीनन आगाज़ या तमहीद में हम मौजू के बारे में एक ऐसा पैराग्राफ लिखते हैं इब्तिदाई नौइयत का, जिसमें बताया जाता है कि आप मौजू के हक़ में हैं या मौजू के ख़िलाफ़ हैं। आपने पहले एक स्टेटमेंट देनी है, एक ओपनिंग स्टेटमेंट जिसे हम कहते हैं, कि जिसमें आपने ये बताना है, आगाज़ करना है या तमहीद बतानी है या तारुफ करवाना है कि आप असल में अब कहना क्या चाहते हैं। तो इस पैराग्राफ की अहमियत ये है कि इसे इस तरह का होना चाहिए कि इसे पढ़कर मज़मून पढ़ने वाला मज़मून पढ़ने की तरफ राग़िब हो जाए। तो ये इब्तिदाइया है, हमारा आगाज़ है या तमहीद है। उसके बाद अगला हिस्सा है नफ्स मज़मून। जैसे बाकी मज़ामीन की अक़साम में होता है नफ्स मज़मून, जिसमें सारी तफसील बयान की जाती है, यहाँ पे हम एक एक करके दलाइल पेश करते हैं, राय देते हैं, अपना नुक्ता नज़र पेश करते हैं, और अपने नुक्ता नज़र को दलील के साथ पेश किया जाता है। तो गोया के दलील के ज़रिए पढ़ने वाले को अपने नुक्ता नज़र से आगाह किया जाता है। शवाहिद, हक़ाइक़ और हवालाजात बयान किए जाते हैं। इस हिस्से में आसान मगर उम्दा अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी से मिसालें भी दी जा सकती हैं, क्योंकि हम दलाइल दे रहे होते हैं। और इख्तिताम में किसी ख़ास और अहम दलील के साथ अपना नुक्ता नज़र मुख्तसर अल्फाज में बयान कर दिया जाता है। अब हम ये एक मज़मून पढ़ते हैं, जिसके साथ साथ हम उसकी खसूसियात भी देखेंगे, जिसका मकसद ये है कि ये वाज़ेह तौर पर पता चल जाए कि ये बात हमने किस तरह से लिखनी है, ये किस तरह से बयान करनी है। इस मज़मून का उन्वान है या मौजू है, इल्म इंसान को बुज़दिल बना देता है। ये एक स्टेटमेंट है, और हमने अब मज़मून लिखना है। अब हमने ये फ़ैसला करना है कि क्या वाकई इल्म इंसान को बुज़दिल बना देता है, हमने इसके हक़ में लिखना है, या हमने इसकी
मुखालफत में लिखना है। तो हम देखते हैं कि जो पहला पैराग्राफ है वो क्या बताता है हमें। तो इसमें पढ़ने वाले को राग़िब करने की कोशिश ये बताना कि लिखने वाला मौजू के हक़ में नहीं। तो ये बड़ा वाज़े तौर पर हमारी तमहीद में आगाज़ में हम वाज़े कर देंगे कि हम मज़मून का जो उन्वान है उसके हक़ में नहीं है, हम उसकी मुखालफत में हैं। दलाइल दे के वाज़े करेंगे। तो इस मज़मून का आगाज़ इस तरह से किया जा रहा है कि अगर आज एक लम्हे के लिए आंखें बंद करके उस दुनिया का तसव्वुर करें जिसमें हम रह रहे हैं, तो पर्दा तसव्वुर पर कहीं फलकबोस इमारतें नज़र आती हैं, तो कहीं फ़िज़ाओं का सीना चीरते हुए तैयारे दिखाई देते हैं। गारों से इमारात और परिंदों के परों से जहाज़ तक का ये सफ़र इंसान ने सिर्फ़ और सिर्फ़ इल्म की बिना पर किया है। अगर इंसान इल्म हासिल ना करता तो किसी गार के किसी कोने में पड़ा होता। तो अब हमारा ये जो एक तमहीदी पैराग्राफ है, इसमें वाज़े हो गया कि हमारा जो नक्शा है मज़मून का, हमारी जो मज़मून का स्ट्रक्चर है, जो हैयत है, जो ढांचा है, जो खाका है, वो किस तरफ को जा रहा है। तो ये जो स्ट्रक्चर है इसकी बड़ी अहमियत होती है मज़मून में, और कैम्ब्रिज में ख़ास तौर पर इसे बड़ी अहमियत दी जाती है। अब तमहीद के बाद जो अगला पैराग्राफ होगा उसमें हम क्या कर रहे हैं, अब हम दलाइल पेश करेंगे। पैराग्राफ दलाइल, पैराग्राफ दलाइल, पैराग्राफ दलाइल, यूं हम अपनी बात को लेके आगे चलेंगे। तो दूसरों की राय या नुक्ता नज़र पेश किया जा रहा है यहाँ पे। बास अहले इल्म का ख्याल है कि इल्म इंसान को बुज़दिल बना देता है। वो ये इसलिए सोचते हैं कि जब भी वो कोई कदम उठाते हैं, इल्म उन्हें कुछ देर सोचने की तरफ राग़िब करता है। शायद इस सोच के हामिल लोग इसे ही बुज़दिली का नाम देते हैं। तो उनके ख़्याल में इल्म इंसान को फ़ौरन फ़ैसला करने से भी रोकता है, गोया कि वो ये कहना चाहते हैं कि इल्म हासिल नहीं करना चाहिए। अब यहाँ हमने जब हम जिस मौजू पे हम बात करना चाह रहे हैं, हमने उसके मुखालिफ राय भी अगर दे दी है, तो ये हम अपनी राय में वज़न पैदा करने के लिए देना चाह रहे हैं कि शायद वो इस तरह सोचते हैं लेकिन हम इस तरह से सोच रहे हैं, इसलिए कि ये इस तरह से है, यूं एक स्ट्रक्चर बनेगा मज़मून का। हम इस तरह से सोचते हैं क्योंकि ये इस तरह से है, वगैरह वगैरह। तो मेरी नाक़िस राय में इल्म इंसान को बुज़दिल नहीं बनाता, बल्कि उसे सोच समझकर फ़ैसला करने की तरबियत देता है। जो इंसान इल्म के ख़ज़ानों तक रसाई हासिल करता जाता है, तो उसकी सोच और फ़िक्र निखरती जाती है और वो सही और काबिल अमल फ़ैसले करने के अमल में आगे बढ़ता जाता है। तो एक तो हमने ये दलील दे दी। अब उसके बाद आगे है, फिर हमने अपने दलाइल में अब हमारे शवाहिद कुछ आने चाहिए, को हक़ाइक़ आने चाहिए, हवाला जात आने चाहिए, ताकि हमारी बात में वज़न पैदा हो। तो वो हम बयान कर रहे हैं कि अगर हम तारीख़ इंसानी का मुताला करें तो हमें पता चलता है कि इंसान हमेशा इल्म की जुस्तजू में रहा है और अपनी अंधेरी दुनिया में इल्म के नूर से उजाला करता रहा है। कोई नबी, कोई रसूल, कोई फ़लसफ़ी और कोई किताब ऐसी नहीं जो इल्म के हुसूल से मना करती हो। दुनिया की किताब अज़ीम कुरान हकीम में बहुत सी जगहों पर इंसान को इल्म के हुसूल की तरफ रग़बत दिलाते हुए बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा गया है कि तुम्हारे इर्द गिर्द निशानियाँ बिखरी पड़ी हैं, उन पर गौर करो। और कौन नहीं जानता कि इसी कुरान हकीम ने इंसान को कायनात की तस्खीर का हुक्म दिया। तो अब हमने अपने दलाइल जो हैं उसमें हमने हवाला जात भी शामिल कर दिए। तो इल्म के रास्तों पर सफ़र करते हुए इंसान ने जब उड़ते हुए परिंदों को देखा
تو اس نے انسان کے اڑنے کے لیے کوئی چیز بنانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے جب غاروں کے اندھیروں کو دیکھا تو روشنی کے حصول کے سفر پر نکلا۔ اس نے جب دریاؤں کی طوفانی لہروں کو بستیاں تباہ کرتے ہوئے دیکھا تو دریاؤں کے طوفان کے آگے بند باندھنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے جب خلق خدا کو موذی امراض کے ہاتھوں سسک سسک کر دم توڑتے ہوئے دیکھا تو دواؤں کی تلاش کا فیصلہ کیا۔ یہ سب فیصلے اس نے علم کی وجہ سے کیے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ یہ ہم نے اچھی لفاظی کا استعمال کرتے ہوئے اچھے دلائل کی ایک لہر بنائی ہے۔ یہ موضوعاتی ربط و تسلسل ہے۔ ایک ہم نے ایسا ربط بنایا ہے اور اس میں فلو دیا ہے کہ وہ پڑھنے والا اس سے متاثر ہوتا ہے، یا ایک کہہ لیں کہ ایک لہر ہے اس کے اوپر چلتا جاتا ہے۔ تاریخ انسانی اس بات کی شہادت پیش کرتی ہے کہ سوچ بچار کے بعد کیے گئے فیصلوں نے قوموں کی تقدیر بدل دی، اور جلدی میں کیے گئے فیصلوں نے اقوام کو شکست و ذلت سے ہمکنار کی۔ تاریخ انسانی اس بات کی شہادت پیش کرتی ہے کہ سوچ بچار کے بعد کیے گئے فیصلوں نے قوموں کی تقدیر بدل دی، اور جلدی میں کیے گئے فیصلوں نے اقوام کو شکست و ذلت سے ہمکنار کر دیا۔ جن قوموں نے علم و ہنر کی راہ اپنائی وہ مرتبے سے سرفراز و ممتاز ہوئیں، اور جنہوں نے علم و ہنر سے جی چرایا وہ غلام بن گئے۔ ایک زمانہ تھا کہ بغداد کے لوگ علم و ہنر کے رسیا تھے، دنیا انہیں رشک کی نگاہ سے دیکھتی تھی، اور جب انہوں نے علم و ہنر کا راستہ چھوڑ کر شک اور وسوسوں کی راہ اپنائی تو پستی اور ذلت ان کا مقدر بن گئی۔ ایک زمانہ تھا جب اہل یورپ جہالت کے اندھیروں میں بھٹک رہے تھے، دنیا ان کے نام سے بے خبر تھی، لیکن جب انہوں نے علم کی شمع تھام لی تو دنیا کی حکمرانی ان کا مقدر بن گئی۔ برِ صغیر کو ہی دیکھ لیجئے، قائد اعظم ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ انسان تھے۔ انہوں نے جب انگریزوں سے ٹکر لینے کا فیصلہ کیا تو علم نے ان کے فیصلے کو متزلزل نہیں کیا بلکہ اسے تقویت۔ تو اگر علم بزدلی سکھاتا تو کبھی بھی پاکستان وجود میں نہ آتا۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ میں نے اس میں مضمون میں چھوٹا مضمون لکھا ہے، چونکہ یہ ویڈیو میں ڈال رہا ہوں اس لیے اس کی چیزیں نکالی ہیں میں نے۔ مین یہ تھا کہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ایک علم انسان کو حوصلہ دیتا ہے، سچ کی پہچان اور سمجھ دیتا ہے، اور اسے درست فیصلے کرنے کی راہ دکھاتا ہے۔ اس کی مثال آج کا شہری اور سیاسی نظام اور آج کا اخلاقی اور مذہبی نظام ہے۔ اس لیے یہ کہنا کہ تعلیم انسان کو بزدل بناتی ہے کروڑوں انسانوں کی ان کاوشوں کو تسلیم کرنے سے انکار کرنے کے مترادف ہے جنہوں نے اس دنیا کو علم کے نور سے سجایا۔ تو یہ تو ایک مضمون تھا جس میں ہم نے ترغیبی مضمون، جس میں آپ نے دیکھا کہ دلائل کس طرح سے دیے جاتے ہیں، لفاظی کس قسم کی ہوتی ہے، ہونی چاہیے، حوالہ جات کیسے دیے جاتے ہیں، دلائل کیسے دیے جاتے ہیں، اپنی بات کو آگے کیسے بڑھایا جاتا ہے، اور مضمون کا سٹرکچر یا حیت کیسے بنائی جاتی ہے۔ اب اس مضمون لکھنے کے لیے چند اہم باتیں جو بہت ضروری ہیں۔ لکھنے سے پہلے مضمون کے موضوع پر کچھ دیر سوچئے۔ ترغیبی مضمون لکھنے کے لیے تو یہ بہت ضروری ہے کیونکہ آپ نے دلائل اکٹھے کرنے ہوتے ہیں، اور اس کے لیے بہتر یہ کہ آپ منصوبہ بندی کر لیں۔ اپنے کویسچن پیپر کے اوپر ہی آپ ایک چھوٹے چھوٹے پوائنٹس نوٹ کر سکتے ہیں، اور وہ جو آپ کی برین سٹارمنگ ہے وہ آپ کی مضمون تفصیل سے لکھنے میں کام آئے گی، اور آپ کا ایک سٹرکچر بن جائے گا، آپ الجھیں گے نہیں، اور آپ کی لائن ٹھیک رہے گی۔ مضمون لکھنے کے لیے ضروری خیالات کو نکات کی صورت میں لکھیے۔ موضوع کے مطابق اپنے مواد کو ترتیب سے لکھنا شروع کیجیے۔ تو یہ ہم نکات والی بات پہلے میں کر چکا ہوں۔ ضرورت کے مطابق پیراگراف، یہ بہت ضروری بات ہے۔
ہم لوگ مضمون لکھتے ہیں لیکن پیراگراف نہیں بناتے. ہر دلیل پہ ایک پیراگراف بنائیں. سمجھیں, ایک بات پہ ایک موضوع پر ایک پیراگراف ہونا چاہیے. موضوع بدلے پیراگراف بدل دیں. جملوں کی بناوٹ اور ربط کا دھیان رکھیے, یہ بہت اہم بات ہے. اور اس کے لیے آپ کا زبان پہ گرفت ہونا بہت ضروری ہے. آپ کیمبرج میں زبان پر الگ سے نمبر ہوتے ہیں. اپنی باتوں کو دہرانے سے گریز کیجیے. مضمون میں ضرورت کے مطابق بڑوں کی باتیں اور اشعار اور حوالہ جات وغیرہ بھی شامل کیے جا سکتے ہیں. یہ ایک طرح سے مضمون کا میک اپ ہوتا ہے. مضمون لکھنے کے بعد اپنا مضمون پڑھیے ضرور, اپنی غلطیوں کی اصلاح کیجیے. اب ایک 3 چیزیں ہیں جو کہ میں بہت ضروری سمجھتا ہوں یہاں بیان کرنا, کہ جو دلیل والا مضمون جو کیمبرج کا پیپر ہے 3247 کا, اس کے مطابق اس میں جو مضمون مانگا جاتا ہے اس مضمون میں وہ تقاضا کرتے ہیں کہ اس کے اندر کمپلیکس سینٹنسز دیے جائیں, مربوط جملے ہونے چاہیے. یہ جو آئسولیشن میں جملے لکھے ہوتے ہیں حروف ربط کے بغیر, لگتا ہے کہ جیسے بس اکٹھے کیے ہوئے جملے, وہ نہیں. مربوط جملے ہونے چاہیے جس میں حروف ربط. میری ایک ویڈیو پیراگراف لکھنا جو ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو اس میں کمپلیکس سینٹنسز کی بڑی اچھی مثالیں موجود ہیں اور بتایا گیا ہے کہ ہم نے کمپلیکس سینٹنسز کس طرح سے لکھتے ہیں. پھر وہ کہتا ہے کہ کانفیڈنٹلی آرگیوڈ اینڈ اسٹرکچر کی بات ہم نے پہلے کر دی. حیت, خاکہ, سانچہ, ڈھانچہ, یہ بہت ضروری ہے. اور ایک میں نے بات کی تھی کہ لہر, کہ ایک لہر کے اوپر بہتا چلا جائے پڑھنے والا, یہ ہے کانفیڈنٹلی آرگومنٹس. جو آپ کے آرگومنٹس ہیں, جو آپ کے دلائل ہیں, ان کے بیان میں آپ کا اعتماد, آپ کا کانفیڈنس نظر آنا چاہیے, اور وہ آپ کا لہروں کی طرح سے چلتا ہے, ان میں روانی ہوتی ہے. دوسرا یہ کہ جو بنیادی جو بات ہے جو دیکھی جاتی ہے کیمبرج میں مضمون کے اندر, وہ یہ ہے اس طرح کے مضمون میں خاص طور پہ کہ ریلیونٹ ہونا چاہیے. ارریلیونٹ باتیں نہ کیجیے. ہم نے یہاں پہ بات کی ہے کہ اپنی باتوں کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے اور غیر ضروری باتیں نہیں لکھنی. ضروری باتیں جو موضوع کے مطابق ہوں وہ لکھنی چاہیے. اس کا جو سٹرکچر ہے اس میں آغاز یہ تمہید ہے, پھر دلیل ہے, دلیل بیان کرنی ہے, آپ نے تفصیل و شواہد بیان کرنے ہیں, پھر دلیل ہے, پھر تفصیل و شواہد ہے, پھر دلیل ہے, پھر تفصیل و شواہد ہے. اس میں 3 دلیلیں ہیں, 4 ہیں, 5 ہیں, جتنی آپ موضوع کے مطابق جو آپ کو کہا جاتا ہے, جو الفاظ کی حد ہے اس کے مطابق آپ نے دلائل دینے ہیں. اختتام جو کرنا ہے وہ آپ کے سامنے ایک مثال پیش کی گئی ہے, تو یہ آپ کے مضمون کا سٹرکچر بن جاتا ہے. کچھ مضامین میں دے رہا ہوں, موضوعات بہت آسان سے موضوعات ہیں جن پہ آپ مشق کر سکتے ہیں, کہ جس میں سے پہلا موضوع ہے کہ ہر بچے کو موبائل فون رکھنے کی اجازت دی جانی چاہیے. پھر یہ ہے کہ سائنس ایک زحمت کا نام ہے. پھر یونیفارم ایک مصیبت ہے, انسان آج بھی غلام ہے. یہ وہ موضوعات ہیں جن پہ آپ ترغیبی مضمون لکھنے کی مشق کر سکتے ہیں, اور امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے کام آئے گی, اور اس میں ترغیبی مضمون کو یا دلیل والے مضمون کو کے ساتھ انصاف کیا گیا ہے, اسے اچھے طریقے سے بیان کیا گیا ہے. اگر آپ کو یہ پسند آئے تو پلیز اسے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے, واٹس ایپ شیئر کیجیے. واٹس ایپ شیئرنگ میں جلدی لوگوں تک پہنچ جاتی ہے. آپ کا بہت شکریہ. بندہ ناچیز وارث اقبال.